सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। लेकिन अब ये मलबा सिर्फ पीआईए पे नहीं गिरा, अब ये मलबा सिर्फ सिविल एविएशन अथॉरिटी पे नहीं गिरा, ये उस रेगुलेटर पर भी गिरा है जो कि लाइसेंस आपका इशू करता है या वैलिडेट करता है पूरी दुनिया के अंदर। यानी पाकिस्तान का पायलट अगर किसी दुनिया के किसी कोने में है वो शकूक व शुबहात से देखा जा रहा है, एरोनॉटिकल इंजीनियर तक देखा जा रहा है, एयरक्राफ्ट मेंटेनेंस करने वाला तक शुबे से देखा जा रहा है। तो इस सूरत में आप तो एक और क्राइसिस फेज में चले गए हैं एविएशन इंडस्ट्री को लेकर। देखिए, क्या सिविल एविएशन को कुछ असर हुआ है कि हुकूमत को कुछ असर हुआ है? वो तो असर किस पे हुआ है? पीआईए पे जी। असर उन लोगों पे हुआ है जो बाहर नौकरियां कर रहे थे, पायलट थे, इंजीनियर थे। ईएसए ने जो पूरे यूरोप की एविएशन एजेंसी है, जिस तरह हमारी सीएए है, उन्होंने कह दिया है कि आपका जो सीएए है, जो स्टेट है, वो ऑपरेटर को यानी एयरलाइन को की ओवरसाइट करने में नाकाम है, हमें उसकी कैपेबिलिटी पे शुबा है। इसका मतलब है कि आपकी एविएशन पूरी इंडस्ट्री आज उसको लोग शक की निगाह से देखते हैं और लोगों ने उनको बंद कर दिया, ग्राउंड कर दिया। जी, आपके पायलट नहीं उड़ा सकेंगे, आपके जहाज वहां नहीं जा सकेंगे। ये बहुत सीरियस मामला है, इसको बड़ा लाइटली ले रहे हैं। राइट। आज भी करेक्टिव एक्शन अभी तक नहीं लिया गया। राइट। अब शाहिद खाकान अब्बासी साहब, माशाल्लाह आप टॉल हाइटेड हैं, गुड लुकिंग तो हैं ही, प्राइम मिनिस्टर है पाकिस्तान के, आपकी एविएशन है, पायलट भी हैं। आपने ज़िंदगी में कभी एक ऐसा लफ्ज़ सुना है कि जिसमें लॉकडाउन भी आता हो और वो स्मार्ट भी हो? देखिए, आप उसको स्मार्ट कहें, लॉकडाउन आपने करना है, इसका उसको कोई नाम दे दें, नाम देने से मामला नहीं बदलेगा। इस कोरोना का एक ही मुकाबला है कि लोगों को आपस में मिलने से रोकें, उसी से इसकी इन्फेक्शन रेट कम होगा और कोई तरीका नहीं है। यूरोप के एक मुल्क में 10-10 हज़ार केसेस डेली थे, आज पूरे यूरोप में 600 केस हैं, पूरे यूरोप में। बिल्कुल से हम 10 केस डेली से अब 4000 और हमें टेस्टिंग छोड़ दी है। मैं यही तो कह रहा हूँ, हमारी जब हम टेस्टिंग नहीं करेंगे तो कैसे आएगा? हाँ, कल हम टेस्टिंग 0 कर देंगे तो इन्फेक्शन रेट भी 0 हो जाएगा। 0 हो जाएगा, पूरी दुनिया को यही दिखाएंगे हमारे पास तो कोरोना है ही नहीं। आप यकीन करें कि मैं किसी शख्स को रमज़ान शरीफ में जानता नहीं था जिसकी जो कोरोना का पेशेंट हो। मुझे खुद भी कोरोना हुआ, मैं सैकड़ों अफराद के, हज़ारों अफराद को जानता हूँ कोरोना हो चुका है। मैं आज कम से कम मैंने अभी गिने 60 अफराद को जानता हूँ जो वफात पा चुके हैं कोरोना से। कल एक ही खानदान में 2 लोगों की डेथ हुई है। ये सीरियस मामला है। हमने बड़ी आराम से कभी स्मार्ट कह देते हैं। आज तक वफाकी हुकूमत ये नहीं कह सकी, प्राइम मिनिस्टर मुंह से ये नहीं कह सका कि लॉकडाउन होना चाहिए। प्राइम मिनिस्टर ने टीवी पर कहा मैं लॉकडाउन नहीं करूंगा, नहीं होने दूंगा। उसी दिन शाम को प्राइम मिनिस्टर के घर के बाहर कर्फ्यू लगा हुआ था, बनी गाला में कर्फ्यू था। अब कहते हैं अशराफिया ने कर दिया लॉकडाउन। यार, मुल्क अशराफिया चला रही है, आप चला रहे हैं। आपकी पॉलिसी है क्या? आज तक ये नहीं बता सके पॉलिसी है क्या। लॉकडाउन कभी किया नहीं, फिर कहते हैं लॉकडाउन को ईज कर दिया है। ईज किया, उसके रिजल्ट्स क्या? ईज किस चीज को किया जो एग्जिस्ट ही नहीं करती। कोई सूबों को साथ नहीं रखा, हर सूबे की अपनी पॉलिसी है। जिस एरिया में हम बैठे हैं ना, इसका भी स्मार्ट लॉकडाउन चल रहा है, लेकिन आप आए हैं कहीं ना कहीं से, तो ये इस तरह का लॉकडाउन चल रहा है। अच्छा, ये ना स्मार्ट है ना लॉकडाउन है, ये आपको धोखा देने वाली बात है। इन्फेक्शन रेट्स को देखें, टेस्टिंग रेट 30,000 तक गया, वापस 20 पे आ गया। आपको आज 60,000 से 1 लाख टेस्ट डेली करने चाहिए। इख्तियारात के लिए 18वीं तरमीम बड़ी ज़रूरी है। अब की गवर्नमेंट, जब गवर्नमेंट में नहीं होती थी वफाक में, तब कहती थी। अब मुसलसल एक बात आना शुरू हो गई है कि 18वीं तरमीम है जिसकी वजह से हम सही काम नहीं कर पा रहे। तो एक तो चले आपकी कॉन्ट्रडिक्शन है बयानात के अंदर, मैं इस गवर्नमेंट के लोगों की बात कर रहा हूँ, लेकिन ये 18वीं तरमीम के खात्मे की बात क्यों फिर से जोर पकड़ना शुरू हो गई है इनकी गवर्नमेंट के दौरान? देखिए, इस हुकूमत का एक खासा है जी, यहाँ हर वजीर सवाई अपनी वजारत के हर बात पे, हर चीज़ पे बात करता है। हर, या आप देख लें, अब वज़रा को देख लें। हाँ जी, हाँ जो साइंस टेक्नोलॉजी वाला है वो चांद ढूंढ रहा होगा, जी, ठीक है ना। वो मिनिस्टर अफेयर का क्या, वो ईद का तयन साइंस टेक्नोलॉजी ने करना शुरू कर दिया। जो फॉरेन अफेयर है वो कोविड-19 के बारे में असेंबली में बात कर रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है।
صرف ایک خاتون میں پھر ذکر کروں گا کہ انہوں نے پلاسٹک بیگ سے انہوں نے نہیں ڈیفائن انہوں نے بڑا زبردست کیا، اور انہوں نے بھی آپ کو کووڈ ڈیفینیشن کر کے دیا. میں یہی کہہ رہا ہوں ڈیفائن بڑا زبردست کیا. نہیں جو بھی کیا، ہر آدمی بولتا ہے، ہر دوسری منسٹری کے بارے میں بولتا ہے. آپ ایویشن کو دیکھ لیں، پورٹس اینڈ شپنگ کا منسٹر آ کے بولے گا، کبھی وہ اکاؤنٹیبلٹی والا کو ایک بندہ بنا ہوا ہے، پتہ نہیں اس کی کیا پوسٹ ہے، وہ آ کے بولتا ہے، کبھی کوئی اور بولتا ہے. رکھا ہوا ہے ایک انفارمیشن منسٹر غریب، وہ ہمارا دوست ہے، وہ شریف آدمی ہے، اس کا یہ کام ہی نہیں، اس کو یہاں بٹھا دیا ہے. وہ اس قسم کے معاملات ہیں حکومت کے. تو جہاں تک 18ویں ترمیم کی بات ہے، جی 18ویں ترمیم اب ایگزسٹ نہیں کرتی. ایک ملک کا ایک آئین بن گیا ہے، اس کے بعد بھی ترامیم ہوئی ہے، میرا خیال ہے 24 یا 25 تک ہم پہنچ گئے. جی خاصی تو اب ایک ملک کا آج ایک آئین ہے. جی حکومت اگر یہ سمجھتی ہے کہ ہمیں ملک چلانے میں اس آئین میں ترمیم کرنی ہے، ترمیمی بل لے کر آ جائے، باتیں نہ کرے، ترمیمی بل لے کر آئے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ فلانی شک کو تبدیل کرنا چاہیے، اس سے ملک کی بہتری ہوگی. ہم ساتھ ہیں. ترمیمی بل لانے کی پوزیشن میں ہے یہ گورنمنٹ؟ نہیں، کیوں نہیں ہے. ترمیمی بل کوئی حکومت خود نہیں کر سکتی، اس میں کنسنسس قائم کرنا پڑتا ہے. آپ بل تو لائے نا کہ آپ کی سوچ کیا ہے. آپ باتیں کر رہے ہو نہیں ترمیم ختم ہونی چاہیے، یار ترمیم تو ختم ہو چکی ہے، وہ تو آئین کا حصہ بن گئی ہے. اب آپ بتائیں آپ کیا ترمیم چاہتے ہیں آئین کے اندر. میری بھی بہت سی سوچ ہے کہ آئین میں یہ ترمیم ہونی چاہیے. میں بھی بتاؤں گا آپ کو، آپ لے آئیں بل، میں بھی بتاؤں گا کہ یہ چیزیں آئین میں ترمیم ہونی چاہیے. ایک کنسنسس بل قائم ہو جاتا ہے. ہم نے اپنے حکومت کے آخری دنوں میں آئینی ترمیم کر کے دی ہے. جو فاٹا کا تھا، ہماری حکومت کے آخری 10 دن میں آخری منٹ تک نیگوشیٹ ہوتا رہا. یعنی دوپہر کو بل تھا، صبح بھی ایک مسئلہ کھڑا ہو گیا کہ جن علاقوں کو کنسیشن ملا ہوا ہے کے پی میں ٹیکس کا، ان کا کیا بنے گا. ہم نے حل کر دیا اور کنسنسس سے بل ساری جماعتیں اس میں شامل ہوئی، وہ بل اپروو ہو گیا. پرو ایکٹیو اپروچ سندھ کی تھی بہتر کووڈ-19 ہینڈلنگ میں یا وفاق کی؟ آپ ریزلٹس دیکھ لیں، سب سے بہترین ریزلٹس جی بی اور اے جے کی گورنمنٹ سے دیے ہیں. اچھا مکمل لاک ڈاؤن امپلیمنٹ کر کے کرائسس پیدا ہو گیا تھا وہاں پہ. 450 پیشنٹ جی بی کے اندر چلا گیا جو ایران سے آئے تھے. آپ نے اجازت دے دی. چھوٹی سی جگہ ہے، میری آبادی کم ہے، جگہ پھیلی ہوئی ہے، انہوں نے پھر بھی کنٹرول کیا بڑے اچھے طریقے سے. حفیظ الرحمان صاحب نے زبردست پرفارمنس، اور اس کے بعد راجہ صاحب نے اے جے کے میں. سندھ گورنمنٹ نے ایک بڑا چیلنج ہے، کراچی بہت بڑا شہر، اس کو مینیج کرنا مشکل ہے. انہوں نے اچھی پرفارمنس دی، کوشش کی. دوسرے صوبوں نے بھی کوشش کی. لیکن یہ بہت بہتر ہوتا کہ وفاق سب کو بلا کر ایک اسٹریٹجی پورے ملک کے لیے بناتا اور اس کو سارے مل کر امپلیمنٹ کرتے. وہ تو اپوزیشن کو ملانا نہیں چاہ رہے. اپوزیشن کو نہ ملائیں یار، حکومتوں کو بلا لیں، حکومتوں کو بلا لیں کہ بھائی یہ اسٹریٹجی ہم نے بنائی ہے پورے ملک کے لیے، آپ کا کیا خیال ہے، آپ بھی رائے دے دیں. ایک اسٹریٹجی مل کر بنائیں، اس کو امپلیمنٹ کریں بلا تاخیر اور بلا انتفریق. رائٹ. حالات مڈ ٹرم الیکشن کی طرف جا سکتے ہیں شاہد خاقان عباسی صاحب، اور جس طرح ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، آپ مستقبل کو لے کر کیا کہیں گے، کتنے عرصے میں یہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیں، میں سب سے بڑا حامی ہوں کہ حکومتیں اپنا ٹائم پورا کریں. خان صاحب کو 5 سال پورے کرنے چاہیے. میں اس کانسیپٹ کا حامی ہوں کہ حکومت کو 5 سال پورے کرنے چاہیے. رائٹ. ہماری حکومت 4 سال اور 2 مہینے میں توڑی گئی، ٹوٹی. ہم نے آخری دن تک رات، اب یقین کریں، رات کے 12 بجے تک ہم نے کیبنٹ میٹنگ کی. آخری دن اس کے منٹس ہم سائن کر کے گھر گئے. حکومتیں چلنی چاہیے. اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ حکومت مکمل طور پہ ناکام ہو گئی ہے. میں نے آپ سے پوچھا، آپ کوئی بات مجھے معقول نہیں بتا سکے کہ ان کی 2 سال میں ایک مثبت کام کیا. سر ایک تو میں نے بتا دیا، وہ بتا دیا. چلے میں باقیوں کو چھوڑ دیں، اپنے الفاظ واپس لیتا ہوں. تو جس حکومت کی سب سے بڑی کارکردگی اسلام آباد میں پلاسٹک بیگ بین کرنا ہے، اس سے آپ کیا توقع کرتے ہیں؟ اس لیے آج اس حکومت کا ایک ایک لمحہ پاکستان پر بھاری ہے. یہ ناکام ہو چکی ہے، ختم ہو چکی ہے. اس سے کوئی لیکن 5 سال مکمل کرنے چاہیے. بہتری کی توقع نہیں ہے. نہیں، میں تو ایک کانسیپٹ کے طور پہ بات کر رہا ہوں. اگر حکومت پرفارم کرتی رہے. اب آپ کے پاس چیلنج یہ ہے، میرے پاس ایز اپوزیشن چیلنج یہ ہے کہ آپ کو پرائم منسٹرشپ اگر ملے تو آپ ریڈی ہوں گے پرائم منسٹر بننے کے لیے؟ نہیں، بالکل نہیں. یہ اشخاص کی بات نہیں ہے. یہ اشخاص کچھ نہیں کر سکتے. جماعتیں، سیاسی نظام ہی کرے گا، جماعتیں ہی کریں گی. اب
मुझ पर अब लाजिम है एज अपोजिशन कि मैं कोई ऐसा तरीका ढूंढूं आइन के अंदर रहते हुए, हम किसी गैर जमहूरी अमल का हिस्सा नहीं है, ना बनना चाहिए, हमने बहुत पाकिस्तान ने मार खाई है। अब आपने आइन के अंदर रहते हुए हल ढूंढना है कि जमहूरियत भी चलती रहे और कोई नई हुकूमत पाकिस्तान में आ सके जो इन मामलात को हल कर सके। ये तो नाकाम हो गए। राना मशहूद साहब मेरे ही शो में बैठे थे, ज़ाहिर है आपकी पार्टी को रिप्रेजेंट करते हैं, पंजाब से एक बड़ी शख्सियत हैं, वो कह गए कि हम अगस्त तक तहरीक अदम एतमाद ला रहे हैं। क्या वाकई आप लोग इस तरफ जा रहे हैं? स्ट्रीट पॉलिटिक्स दोबारा होगी अगर कोरोना हैंडल हो जाता है, बेहतरी आ जाती है सिचुएशन में? देखिए ये सब ऑप्शंस हैं, आप अदम एतमाद भी ये आखिरी ऑप्शंस होती हैं। अच्छा, जब कोई रास्ता ना रहे, अदम इनिशियल ऑप्शंस क्या है? अदम एतमाद एक ऑप्शन होती है। देखिए एक ऑप्शन तो अभी नजर आ रहा है कि हुकूमत कि इत्तेहादी छोड़ के जाएं, आपके साथ मिल जाएं। अक्सरियत वैसे भी लूज कर चुकी है, हुकूमत के पास अक्सरियत मैं नहीं समझता हूँ आज है। इत्तेहादी छोड़ गए तो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। उसके बाद प्राइम मिनिस्टर के पास दो चॉइसेस होंगी कि या किसी और जमात को बनाने का मौका दें, हाँ, या असेंबली डिसॉल्व कर दें, या अपनी तरफ से कोई और प्राइम मिनिस्टर अपनी तरफ से। वही ये तो उनका है, यहाँ अपनी जमात से बनाए या बाहर से कोई आ जाए। लेकिन ऐसा जमात पीटीआई तो फेल हो गई ना, उनसे तो बेहतरी की तवक्को नहीं है, तो ये -1 -100 इससे फर्क नहीं पड़ता। तहरीक अदम एतमाद ऑप्शन हो सकता है, आखिरी ऑप्शन है। तहरीक अदम एतमाद की जो मैकेनिक्स है हमारे मुल्क में, जिस तरह इम्प्लीमेंट होता है, तकरीबन एक नामुमकिन स्टेप होता है। नामुमकिन स्टेप। मैं एक तहरीक अदम एतमाद का वज़ीर के खिलाफ हिस्सा रहा हूँ, मैं उसके सब कुछ जानता हूँ। आई अंडरस्टैंड, आई नो। फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान शाहिद खाकान अब्बासी साहब आप स्टूडियो में। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।